बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये पाकिस्तान की बदबख्ती है या अंग्रेज़ शातिर का कमाल। 75 साल हो गए हैं पाकिस्तान को बने हुए, लेकिन ये नहीं लगता कि ये आज़ाद है या ख़ुद मुख्तार। 75 साल किसी भी मुल्क के लिए तरक्की के लिए, उसकी राह, उसकी तरक्की की जो सिमत है उसको हमवार करने के लिए या उसकी सिमत का तयन करने के लिए बहुत होते हैं। दुनिया में बहुत से ऐसे ममालिक हैं जो पाकिस्तान से बाद में आज़ाद हुए और आज वो सुपर पावर हैं या दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक में उनका शुमार होता है, मगर बदकिस्मती से पाकिस्तान आज तक ना ये लग रहा है कि ये तरक्की कर रहा है, ना लगता है कि ये आज़ाद है और ना इसकी समझ आती है। मुल्क कोई भी हो, उसको चलाने के लिए उसके इदारे होते हैं और उन इदारों की अपनी अपनी एक राह मुतय्यन होती है, एक दायरा होता है और उस दायरे के अंदर रहते हुए तमाम इदारे काम करते हैं और तब जाके मुल्क आगे तरक्की करते हैं। ये मुल्क कौन चला रहा है, आज तक समझ नहीं आई कि पाकिस्तान जो बना है इसको कोई सियासतदान चला रहा है या कोई दीगर इदारा है जो इस मुल्क को चला रहा है। इसका आर्डर कहाँ से आता है, ये किसी का ग़ुलाम है या ये आज़ाद है या ख़ुद मुख्तार है या इसके फ़ैसले मुल्क के अंदर होते हैं, आज तक ये समझ नहीं आई और हर एक अपने हिसाब से इसका तज्ज़िया कर रहा होता है। जो मुल्क के ताकतवर इदारे हैं वो भी बाज़ दफ़ा ऐसे होता है कि वो बेबस हो जाते हैं। अगर ये कहा जाए कि ये मुल्क गरीब कमज़ोर के लिए अज़ाब से कम नहीं और ताकतवर के लिए किसी तोहफे से कम नहीं, मुल्क के इदारे मुल्क चलाने के लिए नहीं बल्कि अपनी अपनी नस्लों को यूरोप में सेटल करने के लिए, उनकी मुस्तकबिल, उनकी ज़िंदगियाँ संवारने के लिए शायद ये मुल्क बना हो। ये मुल्क आम आदमी के लिए नहीं बल्कि आप ये कह सकते हैं कि अशराफिया माफिया की ऐशियों के लिए शायद जन्नत का दर्जा रखता हो या उनके लिए बड़ी आसानी से वो अपनी ज़िंदगी की आशियाँ इसमें गुजार सकते हैं। बच्चा बच्चा इसकी हकीकत जानता है कि इसके पीछे क्या हकीकत है, मुल्क कहाँ से चल रहा है, इसकी डोरें कहाँ से हिल रही हैं, मगर बेबसी देखें कि खौफ के मारे, डर के मारे कोई भी नहीं बोलता और इस अज़ाब में सारे मुब्तला हैं और हर एक ये सोचता है कि चलें मेरा वक्त गुज़र रहा है तो गुज़रता रहे। अगर हम बात करें इस मुल्क की बदबख्ती की तो कायद-ए-आज़म की मौत हो या लियाकत अली खान का कत्ल, सानिया कारसाज हो या APS मॉडल टाउन का वाक़या हो या बेनज़ीर का कत्ल, ज़िया-उल हक़ का त्यारा तबाह हो या OG के कैंप के धमाके, ओसामा बिन लादेन के नाम पर पाकिस्तान के अंदर ऑपरेशन या फिर हुकूमतों का तख्ता उलटना, कभी बेनज़ीर की हुकूमत को हटा देना, फिर नून लीग की हुकूमत को हटा देना, फिर दूसरी हुकूमत आ जाना। 75 सालों में इस मुल्क को, जमहूरिया पाकिस्तान के नाम से जाने जाने वाले मुल्क को आज तक जमहूरियत की एक हुकूमत भी नसीब नहीं हुई। कोई भी ऐसी हुकूमत जो अवामी मैंडेट पे या अवामी इलेक्शन पे बनी हो, उसने 5 साल जो इसके आइन के अंदर दर्ज है वो पूरे नहीं हुए। 3 साल, 4 साल, 3.5 साल पूरे होते हैं तो एक ऐसी कहीं ना कहीं कोई गुमनाम ताकत आती है कि वो इसका तख्ता उलट कर अपनी मर्ज़ी का कोई बंदा बैठा देती है। पाकिस्तान के सहाफ़ियों पर तशद्दुद, शहरियों पे बेईमाना तशद्दुद, जाली मुकाबलों में आम आदमी को मार देना, ईमानदार और करप्शन के ख़िलाफ़ काम करने वालों ऑफिसरान को कत्ल कर देना या अचानक ये पता चलना कि उनको हार्ट अटैक हो गया, मर गए और उनका कोई पता नहीं चला। आज तक पाकिस्तान में एक भी ऐसा वाक़या जिसका सबूत मिला हो वो आज तक सामने नहीं आया। कोई भी VIP इंसिडेंट या इस तरह के जो केसेस हैं, जो बड़े हाई प्रोफाइल केसेस हैं, वो अदलिया भी खामोश है, इदारे भी खामोश हैं और आम आदमी अकेले में ऑफ द रिकॉर्ड तो डिस्कस करता रहता है, लेकिन वो भी कहीं भी उसके पास सबूत नहीं है। ये सारी कहानियाँ, ये हकीकत, एक टैक्सी ड्राइवर भी इसे डिस्कस करता है, लेकिन हमारे मुल्क की बदकिस्मती है कि आज तक किसी एक मुजरिम को भी
سزا نہیں ملی، بلکہ سزا تو دور کی بات ہے کہ کوئی ایک شخص بھی مجرم ڈکلیئر نہیں ہوا، چاہے وہ اربوں کے خربوں کے کرپشن ہو، چاہے وہ اثاثے منتقل کرنے کی بات ہو، چاہے وہ منی لانڈرنگ ہو، چاہے وہ قتل ہو، چاہے وہ قانون کے اندر تبدیلی لانے کی بات ہو۔ کوئی بھی ایسا آج تک ایک واقعہ بھی ایسا نہیں آیا کہ جس کو عدالت نے چیلنج کیا ہو یا کسی شخص کو انصاف ملا ہو۔ کون سی ایسی طاقت ہے جو نظر نہیں آتی، جو اس ملک کو ترقی نہیں کرنے دیتی، عوام کو آزادی سے سانس نہیں لینے دیتی؟ یہ آج تک پتہ نہیں چل سکا۔ کہنے کو کہتے ہیں جی ملک لا الہ الا اللہ کے نام پہ بنا، یہ ملک دو نظریہ قومی نظریے پہ بنا، یہ ملک واحد ملک ہے جو 27ویں رمضان کو بنا، یہ ملک واحد ہے جو اسلامی ایٹمی پاور ہے۔ یہ سب کہانیاں، یہ سب تاریخیں، یہ سب لوگ شاید کہ وہ لوگ جو اس کا مافیا ہیں، جو اس کے اشرافیہ ہیں، وہ ایک عام آدمی کے ذہن میں یہ چیزیں ڈال رہے ہیں تاکہ وہ ان کے ذہن میں یہ ہو کہ یہ ملک بڑا مہان ہے اور اس میں ایک عام آدمی کی بڑی زندگی آسان ہے، لیکن وہ وہی جانتا ہے جو اسے گزارتا ہے۔ اس ملک کی مثال بالکل اس گھر کی طرح ہے جو گروی رکھا جائے اور جس میں ہر آنے والا، جو اس میں بسنے والا یہ سمجھے کہ وہ اس کا مالک ہے اور وہ اس کو لوٹ کر کھائے، وہ اس کو نوچ کر کھائے، وہ اس کی دیواریں، اس کی چھتیں، اس کے اندر لگے ہوئے خوبصورت جو قیمتی پتھر ہیں وہ ان کو اکھاڑ کر بیچ دے اور وہ یہ سمجھے کہ یہ نقصان میرا نہیں ہے، اس کی دیواریں یا اس گھر کی جو تباہی ہو رہی ہے یہ آنے والا جو نیا آئے گا وہ اس کو ٹھیک کرے گا، اور جو نیا آنے والا آتا ہے وہ اس گھر کا بچہ کھچا جو باقی مال ہوتا ہے وہ بھی اکھاڑ کر وہ بیچنے کی کوشش کرتا ہے، اور وہ یہ سوچتا ہے کہ اس کا نقصان آنے والا بڑھے گا۔ یہ بالکل اس گھر کی طرح ہے، اور وہ جو گروی ہے جس کا مالک کوئی نہیں ہے، جس کا پتہ نہیں ہے، ہر ایک دعویٰ کرتا ہے کہ میں اس کا مالک ہوں، لیکن وہ اس کی دیکھ بھال نہیں کرتا، اس کی بہتری نہیں کرتا، اس کی رینوویشن نہیں کرواتا، وہ صرف براہ نام اس کا مالک بنا ہوتا ہے جب تک وہ اس میں رہ رہا ہوتا ہے۔ اسی طرح اس ملک کی بھی یہی حالت ہے کہ پاکستان بھی 75 سالوں سے اشرفیہ اور مافیا کے سوا اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ اس میں جو کچھ بھی قبضہ کیا ہوا ہے یا جو حکمران ہیں وہ چند 100 لوگ ہیں، چند ایک خاندان ہیں جو اس 22 کروڑ 25 کروڑ عوام پہ نہ صرف حکمرانی کرتے ہیں بلکہ جانوروں کی طرح ان کو ہانکتے ہیں۔ اب یہ سمجھ نہیں آتی کہ کون ہے جو اس کو اپنا سمجھ کر اس کو بچا سکتا ہے، کیونکہ ہر وہ ایماندار، ہر وہ شخص جو اس کی بہتری کے لیے سوچتا ہے، اس کی بہتری کے لیے کام کرتا ہے، اس کی بہتری کے لیے آواز اٹھاتا ہے، یا اس کو مار دیا جاتا ہے، یا اس کو ننگا کر دیا جاتا ہے، یا اس کو سزا دی جاتی ہے، اور اس کی جو تاریخ ہے وہ مٹا دی جاتی ہے، اور اس کے قاتلوں کا، اس کے مجرموں کا سراغ تک نہیں ملتا۔ اب یہ دیکھتے ہیں کہ اگر یہ اللہ کی طرف سے کوئی دیا ہوا تحفہ ہے تو پھر اللہ ہی اس کو اپنے معجزے سے بہتر کر سکتا ہے۔ ہمیں بہتر کرنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ عام آدمی کی زندگی آسان ہو، عام آدمی آسانی سے جی سکے اس میں، اور اگر نہیں تو پھر یہ مافیا اور اشرفیہ آتے رہیں گے، اپنا بیانیہ بلڈ کرتے رہیں گے، لوگوں کی اولادیں تلاش کرتے رہیں گے، بار بار کسی کو ناکام کرنے کے لیے، اپنی بڑائی بیان کرنے کے لیے اپنے 100 قتل بھی چھپائیں گے اور دوسرے کی ایمانداری کو بھی بے ایمانی کہہ کر سامنے لے کے آئیں گے۔ دیکھتے ہیں اس ملک کا مستقبل 75 سال کے بعد آگے کیا آتا ہے۔ یہ اللہ تعالی ہم سب کی دعا ہے کہ اس ملک کی غریب عوام پہ رحم کرے، اور بہت سی ایسی مائیں، بہت سے ایسے بھائی، بہت سی ایسی بیویاں جو بیوہ ہوئی ہیں، جو مائیں اپنے پیاروں کا دکھ سہ رہی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو اس کا اجر دے اور ان کے صدقے اس ملک میں بہتری کرے۔ اقبال جنجوع کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔